अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आज की वीडियो में आप जानेंगे कि वो कौन से ऐसे ड्रामाज हैं जिन्होंने रातों रात एक काम से हीरो को सुपरस्टार बना दिया और वो शोहरत की बुलंदियों पर जा पहुँचे। तो चलिए आपको हम उन ब्लॉकबस्टर ड्रामाज की तरफ ले चलते हैं, लेकिन पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस कर दें ताकि हम आपके एंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। ड्रामा सीरियल यकीन का सफ़र। ड्रामा सीरियल यकीन का सफ़र ने अहद रज़ा मीर को शोहरत की बुलंदियों पर पहुंचा दिया। अहद रज़ा मीर का मुआज़ना अगर बाकी अदाकारों से करते हैं, इंडस्ट्री में उनका वो तजुर्बा नहीं है जितनी अभी तक उनकी स्टार पावर है। इनमें अदाकारी की उम्दा महारत है और यकीन का सफ़र के बाद इन्होंने काम करने के लिए एक भी मामूली ड्रामे का इंतखाब नहीं किया। बहुत सारे लोग इसे भी डॉक्टर असफंदियार की हैसियत से देखते हैं। इस तरह इस किरदार ने नाजरीन के दिलों में घर कर लिया। अहद पहले यकीन का सफ़र से ड्रामा सीरियल समी में भी काम कर चुके हैं, लेकिन इन्हें इस ड्रामे से इस किस्म की पहचान नहीं मिली जो इन्हें ड्रामा यकीन के सफ़र से मिली थी। यही वो ड्रामा था जिसके बाद देखने वाले अहद के दूसरे ड्रामे के मुंतज़िर थे, क्योंकि इन्होंने ख़ुद को एक शानदार अदाकार के तौर पर साबित किया। यकीन का सफ़र ड्रामा मोमिना दुरैद की प्रोडक्शन कंपनी ने बनाया और पेश किया, जबकि इस ड्रामे की कहानी फरहत इश्तियाक के नावल वो यकीन का नया सफ़र पर मुश्तमिल है। इसकी हिदायतकारी शहजाद कश्मीरी ने की। ड्रामे की कास्ट में अहद रज़ा मीर, सजल अली, शाज खान और हिरा सलमान के शामिल हैं। ड्रामा सीरियल प्यारे अफसल। हमज़ा अली अब्बासी ड्रामा सीरियल प्यारे अफसल से शोहरत पाने के बाद डायरेक्टर्स की अव्वलीन पसंद बन गए। इसीलिए शोहरत के नए दरवाजे खुले और उसे गैर मामूली पहचान मिली। प्यारे अफसल एक ज़बरदस्त हिट ड्रामा था जिसमें हमज़ा ने गैंगस्टर का किरदार अदा किया जो प्यार में दीवाना था। टेलीविज़न ड्रामों में अफसल का सफ़र उनके लिए नाकाबिले फरामोश हुआ। उस ड्रामे के बाद इनकी फ़ैन फॉलोइंग भी बढ़ गई और ये ड्रामा ख़त्म होने के बाद हमज़ा के परिस्तार बढ़ गए। वो किसी और ड्रामे में उन्हें देखने के मुंतज़िर थे। आखिरी किस्त में राइटर खलीलुर रहमान कमर और डायरेक्टर नदीम बेग ने हमें चौंका कर रख दिया और प्यारे अफसल के तमाम देखने वाले भी यही तमन्ना करते रह गए कि काश अफसल और फराह की प्रेम कहानी का अंजाम कुछ मुख्तलिफ होता। हम में से कोई भी अफसल को इस तरह मरते नहीं देखना चाहता था, कम अज़ कम फराह से मिले बगैर हरगिज़ नहीं। लेकिन क्या किया जा सकता है, हर अजीम प्रेम कहानी का अंजाम अलमनाक ही होता है। ड्रामा सीरियल खानी। ड्रामा सीरियल खानी ही था जिसने सना जावेद को शोहरत की बुलंदियों पर पहुंचा दिया। वो इससे पहले भी कई ड्रामास में काम कर चुकी हैं, लेकिन ये कहना गलत नहीं होगा कि ये खानी थी जिसने सना जावेद को पहले से ज़्यादा मकबूलियत दी। इस ड्रामे की कास्ट में सनम खान का किरदार सना जावेद ने निभाया। मीर हादी फ़िरोज़ खान बने। मीर शाह का किरदार महमूद असलम ने किया। सितारा शाह समन अंसारी बनी। सलमा हसन और राशिद फ़ारूकी खान के वालिदैन नज़र आए, जबकि अली अंसारी ने खानी के भाई सारिम का किरदार नज़र आया। ड्रामे में मौजूद तमाम कास्ट की अदाकारी बेहतरीन रही, ताहम सबसे अच्छे अंदाज में अपना कैरेक्टर सना जावेद ने प्ले किया। इस ड्रामे की ख़ास बात इसका गाना यानी कि OST भी रहा, जिसे राहत फ़तेह अली खान ने अपनी आवाज़ में गाया है। ड्रामा सीरियल दिल मोम का दिया। दिल मोम का दिया नीलम मुनीर की फ़ेम की वजह बना। इसने अदाकारी का आगाज़ उस वक्त किया था जब ये नौउम्र थी और तभी से वो बहुत सारे मयारी ड्रामास का हिस्सा रही। ये ड्रामा दिल मोम का दिया जिसने इन्हें पहले से कहीं ज़्यादा मशहूर कर दिया। अगरचे अदाकारा ने ड्रामे में जो किरदार निभाया वो बहुत फेमस नहीं था, लेकिन नीलम की तस्वीर कशी हमेशा बाकमाल रहती थी। इस ड्रामे में इनके किरदार से पहले नाज़रीन ने नफ़रत की और बाद में उल्फत को माफ़ कर दिया। नीलम मुनीर की अदाकारी ने खुद ही ड्रामे की मकबूलियत में इजाफ़ा किया और इसने उसे पहले से भी कई ज़्यादा पहचान बख्शी। ड्रामे के मरकज़ी किरदार अदाकारा नीलम मुनीर और यासिर नवाज़ हैं, जबकि दीगर कास्ट में हिरा सलमान, कवी खान, इमरान अशरफ, निदा मुमताज़, इरम अख्तर, हसाम खान, ज़ुलेहा, मजीद, अलीज़े शाह, सहेल मसूद और दीगर शामिल हैं। शाहिद शफ़ात की हिदायतकारी में बनने वाले इस ड्रामे की तहरीर सायरा रज़ा ने की है। ड्रामा सीरियल हमसफ़र। फवाद खान के सुपर हिट ड्रामा हमसफ़र ने ड्रामे को बहुत ज़्यादा पॉपुलर कर दिया। अदाकार और गुलकारों को कभी उनके फ़नी करियर में इतनी कामयाबी और पहचान नहीं मिली जितनी कि ड्रामा सीरियल हमसफ़र ने इन्हें दी। अगरचे अदाकार हमसफ़र ड्रामे में अपने किरदार के साथ इंसाफ नहीं कर सके,
لیکن فواد خان کے لیے یہ یقینی طور پر بہت سود مند رہا، چونکہ فواد خان اور ماہرہ کی اسکرین جوڑی کی وجہ سے بنیادی طور پر ہم سفر سپر ہٹ ڈرامہ ثابت ہوا۔ ہم سفر کی مقبولیت نے نہ صرف فواد خان کو پاکستان کے اندر مقبولیت دی، بلکہ بھارت میں بھی ان کی کامیابی کی وجہ اسی ڈرامے کی مقبولیت تھی۔ ڈرامہ سیریل اڈاری سے احسن خان ایک نئی شہرت حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئے۔ انہوں نے کئی ڈراماز اور فلموں میں کام کیا۔ وہ کئی دہائیوں سے شوبز انڈسٹری سے وابستہ ہیں۔ احسن خان نے ہم ٹی وی کے ڈرامے اڈاری میں جو کردار ادا کیا، اسے ناقابل یقین رسپانس ملا۔ انہوں نے ایک بچی کو ہراساں کرنے والے کردار ادا کیا، اور یہ کردار اداکار نے آگہی پھیلانے کے لیے ایک خاص مقصد کے ساتھ کیا۔ انہوں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ امتیاز کے طور پر ان کے کردار کو اتنی زیادہ پہچان ملے گی کہ وہ ان کے وسیع کیریئر میں کیے گئے تمام کرداروں پر پردہ ڈال دے گا۔ یہ پہلا موقع نہیں تھا جب احسن نے منفی رول کیا، لیکن یہ پہلا موقع تھا جب انہوں نے اس طرح کے ویلن کا رول کیا تھا۔ یہاں تک کہ وہ لوگ جو پاکستانی ڈراماز نہیں دیکھتے ان کے اس کردار سے بخوبی واقف تھے۔ انہوں نے ان کی اداکاری کو سراہا۔ جب انہیں ابتدا میں یہ سیریل پیش کی گئی تھی تب سے ان کے لیے کسی صدمے سے کم نہیں تھا۔ تب تک انہوں نے ہمیشہ ہیرو کا کردار ادا کیا تھا۔ اڈاری میں ان کے کردار کے تجربے نے میڈیا انڈسٹری میں اپنے کردار کو سمجھنے کے انداز کو بدل دیا۔ اڈاری میں لیجنڈ بشرا انصاری، عروہ حسین اور فرحان سعید بھی شامل تھے۔ ڈرامہ سیریل دل لگی میں ہمایوں سعید نے ثابت کر دیا کہ ایک ذہین اداکار جو اپنے کیریئر کو آگے بڑھانا جانتا ہے اس کے پاس شیلف لائف نہیں ہے۔ ان تمام دہائیوں کے بعد بھی ہمایوں سعید کام کرنے کے لیے صحیح پروجیکٹ کا انتخاب کر کے پہلے سے کئی زیادہ مشہور ہونے کا انتظام کرتے ہیں۔ ہمایوں نے ڈرامہ سیریل دل لگی سے ٹیلی ویژن پر سب سے متاثر کن واپسی کی۔ دیکھنے والوں کو دیکھنے کے بعد ان سے پھر پیار ہو گیا۔ بہت سارے ناظرین کا خیال تھا کہ انہوں نے ہمایوں سعید کو بہترین دیکھا ہے، لیکن حقیقت میں ایسا نہیں تھا۔ جب میرے پاس تم ہو میں دانش کا کردار نبھایا تو ہمایوں نے اپنے ناظرین کو آنسوں سے رلایا اور ایک بار پھر سے مشہور اداکار بن گئے۔ اس کے بعد ان کی مقبولیت میں اضافہ ہوا اور انہیں ناظرین سے ملنے والی محبت بے مثال تھی۔ پر دل لگی ڈرامہ بہت ساری وجوہات کی بنا پر ہمایوں سعید کے قریب تھا، کیونکہ انہوں نے اسے ایک چیلنج کے طور پر اٹھایا تھا۔ ڈرامہ سیریل رانجھا رانجھا کردی میں بھولا ایک ایسا کردار تھا جس نے عمران اشرف کو ہائی لائٹ کیا۔ عمران اشرف آج کل انتہائی ورسٹائل اداکار سمجھے جاتے ہیں، لیکن چند سال قبل آج کی طرح پہچان اور مقبولیت انہیں حاصل نہیں تھی۔ اگرچہ دل لگی اور الف اللہ کا کردار ان کے لیے پیش رفت ثابت ہوئے، لیکن رانجھا رانجھا میں ان کا کردار ایسا تھا جس نے انڈسٹری میں ان کا نام روشن کر دیا۔ انہیں بھولا کے طور پر جس طرح کا پیار اور احترام ملا وہ ایسا ہی تھا کہ چند پاکستانی اداکاروں کو ہی ایسی پذیرائی نصیب ہوئی۔ اس ڈرامہ سیریل نے انہیں راتوں رات سپر سٹار بنا دیا۔ بھولے کی کلپس سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئیں، یہاں تک کہ وہ لوگ جو ڈرامہ نہیں دیکھ رہے تھے وہ اس کردار سے پوری طرح واقف تھے۔ اگرچہ عمران اشرف ایک پوری دہائی سے انڈسٹری میں تھے، مگر پھر بھی رانجھا رانجھا کردی ان کا پہلا ڈرامہ تھا جس میں انہوں نے مرکزی کردار ادا کیا۔ انہیں ناقدین اور ناظرین کی جانب سے ملا جواب ان کے لیے ایک نئے خواب کی طرح ہوا۔ ڈرامہ سیریل پیار کے صدقے۔ ویسے تو بلال عباس بہت سارے مقبول ڈراماز کا حصہ بھی رہے۔ ایک ایسا کردار جس نے انہیں پہچان دی وہ عبداللہ کا ہے، جو انہوں نے ڈرامہ سیریل پیار کے صدقے میں ادا کیا۔ جب چیخ نشر ہوا تو بہت سارے لوگوں نے بلال عباس کی مکالمہ ادائیگی کو تنقید کا نشانہ بنایا۔ ان کے تاثرات اور فزیکل ایکسپریشن کسی بھی ڈرامے میں کبھی مایوس کن نہیں ہوتے تھے، لیکن ان کے مکالموں میں اب وہ بہترین نہیں تھی، مگر پھر بھی اس کردار نے لوگوں کے دلوں کو جیت لیا، یہاں تک کہ لوگ چیخ جیسے ڈرامے میں ان کی اداکاری کو بھول گئے۔ اس پروجیکٹ سے ان کی فین فالوئنگ میں اضافہ ہوا اور وہ پہلے سے بھی زیادہ سپر ہٹ ہو گئے۔ ڈرامہ سیریل میرے پاس تم ہو۔ عائزہ خان نے گزشتہ سالوں میں بہت سارے ڈراماز میں کام کیا، لیکن ابھی تک ایک ڈرامہ ایسا ہے جس نے انہیں دوسروں سے زیادہ پہچان دی۔ میرے پاس تم ہو یقینی طور پر وہ ڈرامہ تھا جس نے عائزہ خان کو ایک نئی پہچان دی۔ یہ ایک سپر ہٹ ڈرامہ سیریل تھا جس میں انہوں نے بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کیا۔ تب سے وہ بہت سارے سپر ہٹ ڈراماز کا حصہ بن چکی ہیں جس میں انہوں نے اپنی جاندار اداکاری کی بدولت ناظرین کے دلوں کو فتح کر ہی لیا۔ میرے پاس تم ہو اپنی نوعیت کی پہلی المناک اور بے وفا محبت کی کہانی تھی۔ اس میں عائزہ کا کردار ناقابل فراموش تھا۔
आयज़ा खान इसे अपनी ज़िंदगी का बेहतरीन तजुर्बा समझती हैं, लेकिन किसी भी अदाकार की शोहरत उसके फैंस पर होती है। तो आपको इन सभी ड्रामास में से कौन से अदाकार का कौन सा कैरेक्टर अच्छा लगा, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा।